अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ रिजा और आप देख रहे हैं हमारा पॉडकास्ट। आज मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। अगर अभी आपके मोबाइल पर एक मैसेज आए, दुबई में फौरी जॉब, तनख्वाह 4 लाख रुपए, रिहाइश फ्री, खाना फ्री, ओवरटाइम अलग, सिर्फ पासपोर्ट भेजे, बाकी सारा काम हमारा, आप क्या करेंगे? शायद बहुत से लोग कहेंगे किस्मत खिल गई, लेकिन नासिर, सवाल ये है कि किस्मत वाकई खिलती है या जेब खाली होती है? रिचा, अगर इतनी आसानी से 4 लाख वाली नौकरी मिलती तो पाकिस्तान में हर दूसरा बंदा दुबई में होता। असल मसला यही है, जितनी बड़ी उम्मीद इतना बड़ा फ्रॉड। बिल्कुल। आज का मौजू शायद हर पाकिस्तानी घर की कहानी है। हमारे इर्द गिर्द कोई ना कोई ऐसा ज़रूर मिल जाता है जो कहता है, यार बस किसी तरह दुबई पहुंच जाऊं, फिर जिंदगी सीट है। कोई कहता है सऊदिया में नौकरी लग जाए तो घर पे हालात बदल जाएं। और कुछ लोगों के ख्वाब अब यूरोप और कनाडा तक पहुंच चुके हैं। लेकिन ज़रा सोचे, अगर वही वीज़ा जिसके लिए आपने लाखों रुपए खर्च किए, वो आपको नौकरी के बजाय एयरपोर्ट पर रोक दें, या चंद दिन बाद डिपोर्ट कर दिया जाए, या इससे भी बदतर किसी ऐसे नेटवर्क के हाथ लग जाए जहां आपकी आज़ादी ही छीन ली जाए। आज हम इसी तल्ख हकीकत पर बात करेंगे। लेकिन लोग ये नहीं देखते कि कामयाब होने वाले 10 होते हैं, जबकि फ्रॉड का शिकार होने वाले सैकड़ों भी हो सकते हैं। और सबसे खतरनाक बात यह है कि फ्रॉडिये आपसे पहले आपकी मजबूरी को समझ लेते हैं। उन्हें मालूम होता है कि एक नौजवान नौकरी के लिए बेचैन है, एक बाप बेटे के मुस्तकबिल के लिए परेशान है, और एक खानदान अपनी आखिरी जमा पूंजी भी लगाने को तैयार है। क्योंकि रिजा, बहुत से लोगों के लिए ये शौक नहीं, मजबूरी है। कोई बेटा अपने वालिदैन का कर्ज उतारना चाहता है, कोई बहन की शादी करना चाहता है, कोई अपने बच्चों को अच्छी स्कूल में पढ़ाना चाहता है। और जब पाकिस्तान में रोजगार कम हो, महंगाई ज्यादा हो, तो बैरूने मुल्क जाना लोगों को वाहिद रास्ता नजर आता है। मैं हमेशा एक बात कहता हूं, पाकिस्तानी बेवकूफ नहीं है, बस मजबूर है। जब घर में बिजली का बिल जमा ना हो, किराया देना मुश्किल हो, बच्चों की फीस बाकी हो, बैरूने मुल्क जाना ख्वाब नहीं, जरूरत बन जाता है। अगर आप अपने बिजनेस की रीच, एंगेजमेंट और सेल्स बढ़ाना चाहते हैं, तो हम आपके लिए लेकर आए हैं AI बेस्ड एडवर्टाइजिंग सोल्यूशन। हम ऐसे वीडियो एड्स बनाते हैं जो सोशल मीडिया पर फास्ट ग्रो करते हैं। लिंक AI एडवर्टाइज। चले मान लिया बाहर जाना जरूरी है, लेकिन फ्रॉड शुरू कहाँ से होता है? सुबह फेसबुक खोलो, 2 दुबई की नौकरियों के इश्तिहार। टिकटॉक खोलो, कतर में फौरी वीजा। इंस्टाग्राम खोलो, सऊदीया में ड्राइवर चाहिए। और मजे की बात, हर वीडियो के नीचे लिखा होता है, सिर्फ संजीदा लोग राब्ता करें। और एक लाइन लाजमी होती है, लिमिटेड सीट्स, जैसे जहाज नहीं, वर्ल्ड कप का फाइनल हो। बिल्कुल, ये नफ्सियात है। आपको सोचने का वक्त ही ना दिया जाए, आप तहकीक ना करें, बस जल्दी से पैसे भेज दे। नासिर, एक बात बताऊं, हम पाकिस्तानी तहकीक बहुत कम करते हैं। बिल्कुल, अगर 5,000 रुपए का मोबाइल खरीदना हो तो 10 YouTube रिव्यूज देखेंगे, लेकिन 5 लाख रुपए किसी एजेंट को देने हो तो सिर्फ एक बात पर यकीन कर लेते हैं, ये अपना बंदा वाला लफ्ज ही सबसे खतरनाक है। क्योंकि फ्रॉडिये कभी खुद को फ्रॉडिया नहीं कहते। वो कहते हैं, मैं भी आपके गांव का हूं, मैं भी हाफिजाबाद से हूं, मैं भी आपके चचा को जानता हूं। एतमाद पैदा करना ही इनका पहला हथियार होता है। आजकल तो दफातर भी बड़े शानदार होते हैं, शीशे का दरवाजा, रिसेप्शन, AC, कंप्यूटर, लगता है वाकई बैनुल अक़वामी कंपनी है। और यही तो खेल है। आजकल एक खूबसूरत दफ्तर बनाना मुश्किल नहीं। असल सवाल ये नहीं कि दफ्तर कैसा है, असल सवाल ये है, क्या इसके पास कानूनी इजाजत है? हाई बजट एड्स बनवाने के बाद भी खराब वीडियो क्वालिटी, बेकार वॉइस
اور کمزور اسکرپٹ کی وجہ سے کسٹمرز نہیں آ رہے؟ ہم لائے ہیں آپ کے لیے اٹریکٹیو اور پریمیم کوالٹی ایڈز، وہ بھی بالکل مناسب قیمت اور کمپلیٹ سیٹسفیکشن گارنٹی کے ساتھ، جو کسٹمرز کو زیادہ سے زیادہ اٹریکٹ کریں گے۔ چاہے ریسٹورانٹ ہو، کلودنگ برانڈ، کاسمیٹک پروڈکٹس یا کسی بھی بزنس کا ایڈ بنوانا ہو، ابھی اسکرین پر دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں اور اپنی سیلز کو لے جائیں نیکسٹ لیول پر۔ یعنی دفتر کی خوبصورتی نہیں، کاغذات کی حقیقت دیکھنی چاہیے۔ اگر کوئی ایجنٹ آپ سے کہے انٹرویو کی ضرورت نہیں، بس پاسپورٹ بھیج دیں، تو سمجھ جائے کہانی میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے۔ یعنی اگر 5 لاکھ روپے کی نوکری اتنی آسانی سے مل رہی ہو تو پہلے شک کریں، خوش بعد میں ہونا۔ ایک بات جو تقریباً ہر ایجنٹ بولتا ہے، پہلے وزٹ ویزا پر جاؤ، کیونکہ یہی سب سے آسان راستہ ہے۔ ورک ویزا میں کاغذی کارروائی زیادہ ہوتی ہے، وزٹ ویزا جلدی آ جاتا ہے، پھر وہ کہتے ہیں وہاں جا کر کمپنی بدل دے گی۔ حقیقت یہ ہے کہ ایسا ہر کیس میں نہیں ہوتا، اور صرف ایجنٹ کی بات پر یقین کرنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ اور پھر شروع ہوتی ہے اصل پریشانی۔ رہائش کا خرچ الگ، کھانے کا خرچہ الگ، قرض الگ، اور نوکری ابھی تک نہیں۔ پہلے صرف خلیجی ممالک کا نام آتا تھا، اب کمبوڈیا اور میانمار کیوں سامنے آ رہے ہیں؟ کیونکہ فراڈیے بھی وقت کے ساتھ بدل گئے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کرپٹو کمپنی، انٹرنیشنل کال سینٹر، آرٹیفیشل انٹیلیجنس جاب، کسٹمر سپورٹ۔ سننے میں سب کچھ جدید لگتا ہے، لیکن بعض متاثرین کے مطابق وہاں پہنچنے کے بعد حقیقت بالکل مختلف نکلتی ہے۔ اسی لیے ہر غیر معمولی آفر کی اچھی طرح تصدیق کرنا ضروری ہے۔ آپ کے خیال میں سب سے بڑی غلطی کیا ہوتی ہے؟ تحقیق نہ کرنا۔ ہم خواب دیکھتے ہیں لیکن سوال نہیں پوچھتے۔ ہم پیسے دیتے ہیں لیکن رسید نہیں لیتے۔ ہم پاسپورٹ دے دیتے ہیں لیکن معاہدہ نہیں پڑھتے۔ تو اگر اس وقت کوئی نوجوان ہمیں دیکھ رہا ہے اور اس نے اگلے مہینے باہر جانا ہے، آپ اسے کیا کہیں گے؟ میں صرف ایک بات کہوں گا، دنیا میں محنت کا کوئی شارٹ کٹ نہیں۔ اگر کوئی شخص آپ کو کہے بغیر انٹرویو، بغیر تصدیق، بغیر کسی قانونی عمل آپ کی زندگی بدل جائے گی، تو ایک قدم پیچھے ہٹ جائیں، کیونکہ خواب جتنے بڑے ہوتے ہیں ان پر حملہ کرنے والے بھی اتنے ہی بڑے ہوتے ہیں۔ خواب ضرور دیکھو، لیکن خواب پورے کرنے کے لیے شارٹ کٹ مت ڈھونڈو۔ قانونی راستہ شاید تھوڑا سست ہو، لیکن محفوظ ضرور ہوتا ہے۔ دوستو، یاد رکھیں، ہر وہ شخص جو دبئی کی تصویر لگا کر خود کو ایجنٹ کہتا ہے، ضروری نہیں کہ وہ آپ کا خیر خواہ ہو۔ سوال پوچھیں، تحقیق کریں، لائسنس چیک کریں، اور اپنی محنت کی کمائی صرف تصدیق کے بعد ہی کسی کو دیں۔ اگر آج کی گفتگو فائدہ مند لگی تو اسے ضرور شیئر کریں، کیونکہ ممکن ہے آپ کا ایک شیئر کسی خاندان کی زندگی بھر کی کمائی بچا لے۔ بیرون ملک جانا غلط نہیں، لیکن غلط آدمی پر اعتماد کرنا بہت مہنگا ثابت ہو سکتا ہے۔ اپنی محنت کی کمائی کسی کے وعدوں پر نہیں، اس کے ثبوت پر خرچ کریں۔ اگر آج کی گفتگو آپ کو فائدہ مند لگی تو اسے ضرور شیئر کریں، کیونکہ ممکن ہے آپ کا ایک شیئر کسی نوجوان کو فراڈ سے بچا لے۔ اللہ حافظ، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔